अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। कुफारा के नेक्स्ट एपिसोड में दिखाया जाएगा कि सालार सितारा के कहने पर सालार आखिर सलमान के घर पहुंच जाएगा ताकि अपने घर की फ़ाइल और 50 लाख रुपए उसे वापस ले सके, क्योंकि सालार ने सलमान को यह सब इसलिए दिया था कि वो दोबारा से सितारा के रास्ते में नहीं आएगा। लेकिन सालार और सितारा को जब पता चलता है कि साहिबा ने सितारा की जो इंसल्ट की है, इस सिलसिले में सलमान ने ही साहिबा की मदद की है और सितारा के बारे में तमाम राज उसी ने साहिबा को बताए हैं जो साहिबा ने सितारे के ख़िलाफ़ इस्तेमाल किए हैं। और सालार जब सलमान से अपनी फ़ाइल वापस लेने जाता है तो सलमान के घर वाले तो ये सब सुन के हैरान हो जाते हैं कि सलमान सालार को इस कदर लूट चुका है और किसी को भी कानो कान कोई ख़बर नहीं हुई। जबकि एहतशाम कहता है कि मुझे तो सलमान ने ये कहा था कि अगर मैं सितारा से शादी करता हूँ तो सालार एहतशाम की नौकरी ख़त्म करवा देगा। तो सालार एहतशाम से कहता है कि एहतशाम, अगर तुम्हें मेरी वजह से कोई तकलीफ़ पहुँची है तो इसके लिए मुझे माफ़ कर दो, क्योंकि एहतशाम और एहतशाम की बीवी ज़ोया को सालार बहुत पसंद करता है। दोनों ही अपने घर वालों से बहुत मुख्तलिफ हैं। एहतशाम भी सालार से बहुत इज़्ज़त से पेश आता है, जिस पे जी नज़मा को बहुत गुस्सा आता है। उसने तुम्हारे भाई के मुंह पे थप्पड़ मारा है और तुम्हें उससे बातें करना सोच रहा है। तो एहतशाम कहता है कि भाई सीधी बात है अम्मी के, जो इसने हरकत की है मेरा तो ख़ुद दिल चाहता है कि मैं इसके मुंह पे 2-4 थप्पड़ मार दूँ। इसकी वजह से मुझे किस कदर शर्मिंदगी का सामना करना पड़ा है। दूसरी तरफ सितारा तो बहुत खुश होती है कि सालार ने सलमान जैसे घटिया इंसान से अपना घर और पैसा वापस लिया। लेकिन सालार के पास तो सितारा को सुनाने के लिए एक और गुड न्यूज़ भी है, जिसके लिए वो सितारा को एक होटल में खाना खिलाने के लिए लेके आता है। वहाँ रेस्टोरेंट में बैठे हुए सितारा सालार से कहती है कि आपके पास अभी इतना पैसा नहीं है कि हम इतना महंगा रेस्टोरेंट अफोर्ड कर सकें। तो सालार कहता है कि क्या एक नया प्रोजेक्ट मिलने की खुशी में भी हम दावत सेलिब्रेट नहीं कर सकते। तो सितारा तो भाई बहुत खुश हो जाती है कि सालार को नया प्रोजेक्ट मिला। दूसरी तरफ तो भाई नाजरीन सलमान साहिबा से लड़ने पहुंच जाता है और उसे कहता है कि तुमने सालार को ये सब कुछ क्यों बताया कि सितारा के बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन मैंने तुम्हें दी है। वो मेरे घर आकर मेरे घर वालों के सामने मेरी इतनी इंसल्ट करके गया है। तो साहिबा सलमान से कहती है मैं तो महज ये चाहती हूँ कि सालार सितारा को छोड़ दे। तो सलमान साहिबा से कहता है कि सालार सितारा को कभी भी नहीं छोड़ेगा, लेकिन मुझे अंदर की खबर मिली है कि सितारा ने सालार को अभी तक एज ए शौहर कबूल किया है और ना ही वो उससे सीधे मुँह बात करती है। साहिबा तो ये सुनकर हैरान हो जाती हैं और सोचती है कि क्या ये पक्की खबर है भी या नहीं। सलमान कहता है कि खबर मैंने तुम्हें पक्की दी है, अब तुम कुछ ऐसा करो कि सितारा खुद ही सालार को छोड़ के चली जाए, इसके बाद ही तुम्हारा रास्ता साफ हो सकेगा। तो इसके बाद सालार और सितारा जब घर जाते हैं तो सालार अपने फादर को उस घर की फ़ाइल दिखाते हुए कहता है ये रही घर की फ़ाइल और 50 लाख भी कल तक मेरे अकाउंट में ट्रांसफ़र हो जाएंगे। और ये सब कुछ मैंने सितारा को नहीं दिया था, ये सब कुछ मैंने सलमान को दिया था सितारा के रास्ते से हटने के लिए। लेकिन सालार के वालिद की सितारा को लेकर गलतफहमियां तो पहले ही ख़त्म हो चुकी हैं, या अगर ख़त्म नहीं हुई तो कम ज़रूर हो चुकी हैं। पर असल मसला तो सालार की वालदा का है, जो अभी तक सालार से सीधे मुँह बात नहीं कर रही। सितारा सोचती है कि मुझे इस मामले में कुछ करना चाहिए और अपने फादर इन लॉ से बात करती है कि आंटी को सालार से इस तरह पेश नहीं आना चाहिए, वो अपने बेटे को खुद से दूर कर रही हैं। तो सितारा के फादर इन लॉ कहते हैं कि बेटा तुम सालार को भी तो समझाओ ना, वो भी तुम्हारे पीछे ही मारा मारा फिर रहा है। तो सितारा अपने फादर इन लॉ से कहती है कि अगर आप माइंड ना करें तो आपसे एक सवाल करूं, आप इतना बड़ा बिजनेस कैसे डील कर रहे हैं जबकि आपसे अपना बेटा तो डील हो नहीं रहा है। तो सालार के वालिद हंसते हुए सितारा से कहते हैं कि दरअसल मैं अपने बेटे को एक बिजनेसमैन बन के नहीं बल्कि एक फ़ादर बन के डील करता हूँ। सितारा कहती है कि फ़ादर बन के तो आपने सालार को डील करके देख लिया है, वो आपके काबू में नहीं आ रहा है। तो मैं आपको मशवरा देती हूँ कि आप सालार के साथ एक बिजनेसमैन
بن کے ڈیل کریں. ہو سکتا ہے کہ آپ ایک بزنس مین بن کے سالار کو ڈیل کریں، اسے دیکھیں تو آپ کو اس میں ایک پروفیشنل اور ایک سمجھدار انسان نظر آئے. تو سالار کے فادر کہتے ہیں کہ جو کچھ وہ کرنا چاہتا ہے، جس چیز کو وہ پروفیشن بنانا چاہتا ہے، مجھے پتہ ہے کہ اس چیز میں وہ خوار ہوگا. میں چاہتا ہوں کہ وہ میرا بزنس جوائن کرے اور اس میں بہت زیادہ ترقی کرے. تو ستارہ اپنے سسر سے کہتی ہے کہ سالار اپنے پیشن کی وجہ سے نہیں بلکہ آپ کی وجہ سے خوار ہو رہا ہے، کیونکہ آپ اسے اس کی پسند کا پروفیشن اختیار کرنے نہیں دے رہے بلکہ آپ اس کی راہ میں روڑے اٹکا رہے ہیں. آپ کو دراصل ڈر لگ رہا ہے کہ وہ کہیں اپنے پسند کے پروفیشن کو اختیار کر کے اس میں کامیاب نہ ہو جائے. تو سالار کے والد ستارہ کی یہ بات سن کے حیران ہو جاتے ہیں، کیونکہ انہیں یہ سمجھ تو آ ہی گئی ہوتی ہے کہ یہ لڑکی ستارہ بہت زیادہ ذہین ہے، لیکن اتنی سمجھدار ہے یہ نہیں پتا تھا. تو لگتا یہی ہے کہ اب وہ ستارہ سے کمٹمنٹ کریں گے کہ اب وہ سالار کے پیشن کی راہ میں کبھی روڑے نہیں اٹکائیں گے. لیکن اگر سالار اپنے پیشن کے کاروبار میں کامیاب نہیں ہوتا تو ستارہ کو بھی ایک وعدہ کرنا پڑے گا. سالار کو کنونس کرے گی کہ اب سالار اپنے والد کا کاروبار جوائن کر لے. پھر دوسری طرف نجمہ سوچتی ہے کہ نمی جس قدر بدنام ہو چکی ہے خاندان سے باہر، تو اس سے بہتر ہے کہ قاسم کا رشتہ اب اس کے لیے قبول کر لیا جائے. اس بات کے لیے وہ قاسم اور اماں جی کو بلاتی ہے اور کہتی ہے کہ مجھے یہ رشتہ قبول ہے، اس کے لیے آپ کو نمی کا پاسپورٹ بھی دے دیتی ہوں تاکہ جب قاسم واپس دبئی جائے تو نمی کو بھی ساتھ ہی لیتا جائے. کیونکہ اب نجمہ نہیں چاہتی کہ نمی پاکستان میں رہے اور ان کے گھر میں آتی جاتی رہے، کیونکہ وہ اپنے دونوں بیٹوں کا، نمی کے بڑے بھائیوں کا نمی کے ساتھ رویہ تو دیکھ ہی چکی ہے. اس لیے وہ چاہتی ہے کہ نمی اب اس گھر میں دوبارہ واپس نہ آئے. اب قاسم کی ماں ایک دم پریشان ہو جاتی ہے، کیونکہ قاسم کو تو اپنی جاب ختم ہو چکی ہے اور قاسم تو پرماننٹ پاکستان واپس آ جاتا ہے. لیکن اماں جی ہوشیاری سے بات سنبھال لیتی ہیں. اب نجمہ سے کہتی ہیں کہ ہاں دے دو نمی کا پاسپورٹ، آخر نمی قاسم کی بیوی ہے تو اس کو اس کے ساتھ ہی جانا چاہیے دبئی. اب قاسم کی ماں کو اماں جی کی چالاکیوں اور ہوشیاریوں پر بہت غصہ آتا ہے. اب کھل کر تو اپنے بیٹے قاسم کی حقیقت بتا نہیں سکتی. البتہ اماں جی سے یہ ضرور کہہ دیتی ہیں کہ اماں جی ابھی نمی قاسم کی بیوی نہیں ہے، ابھی نکاح نہیں ہوا ہے. اب ظاہر نکاح سے پہلے اس کے پیپر نہیں بن سکتے، جب پیپرز بنوانے ہوں گے تو ہم پاسپورٹ مانگ لیں گے. ناظرین، دوسری طرف لگتا ہے کہ کرن کی پول کھل جائے گی، کیونکہ اس کی ماں کو پتہ چل جائے گا کہ کرن سونے کی گھڑی کی قیمتیں پوچھتی پھر رہی ہے. پہلے تو کرن کی ماں پریشان ہو جائے گی کہ کرن کو آخر گولڈ کی گھڑی کی کیا ضرورت پڑ گئی، وہ گولڈ کی گھڑی کی قیمتیں کیوں پوچھتی پھر رہی ہے. اب یہ تو کبھی اس کے ذہن میں نہیں آ سکتا کہ اس کی بیٹی بھی چکر چلا رہی ہے، بلکہ وہ تو اب یہ سوچے گی کہ شاید وہ یہ گھڑی زہیب کو دینا چاہتی ہے. اسی لیے جب زہیب گھر پہ آئے گا تو اسے کہے گی کہ بھائی تم نے اپنی بہن کی خاطر اس سلمان کے منہ پر تھپڑ کیا مارا، تمہاری بہن تو تمہارے لیے گولڈ کی گھڑی کا گفٹ خریدتی پھر رہی ہے. کرن تو ایک دم پریشان ہو جائے گی کہ امی کو گولڈ کی گھڑی کا کیسے پتہ چل گیا، جبکہ وہ تو اس نے اپنے بوائے فرینڈ کو دینی ہے اس کو خوش کرنے کے لیے. جبکہ زہیب اپنی تائی کی بات سن کے ایک دم حیران ہو جائے گا کہ کیا کرن میرے لیے سونے کی گھڑی خرید رہی ہے. تو تائی کہے گی کہ ہاں تمہارے لیے ہی، اور یہ پھر مردانہ گھڑی ورنہ کس کو دینے کے لیے خریدے گی، اپنے بھائی کے لیے ہی لے گی نا. تو زہیب بہت خوش ہوتے ہوئے کہتا ہے کہ ایسی ہی بہنیں ہوتی ہیں جن کے لیے بھائی سلمان جیسے لڑکوں پر ہاتھ تو کیا چھری بھی اٹھا لیتے ہیں. تو اس تائی اور زہیب کا جو کرن پر اعتماد اور بھروسہ ہے اس کا پول بھی جلدی کھل جائے گا کہ یہ نہ صرف اپنا پیسہ بلکہ اپنی عزت بھی اپنے بوائے فرینڈ پہ لٹا چکی ہے، کہ جس نے اسے جھوٹی محبت کا دعویٰ بھی کیا تھا اور جھوٹی شادی کا وعدہ بھی کیا تھا، اور کرن کو لوٹنے کے بعد وہ ایسا غائب ہوگا کہ کہیں نظر ہی نہیں آئے گا. تو ناظرین، آپ کا کیا خیال ہے کہ کرن کے ساتھ بالکل ٹھیک ہو رہا ہے یا نہیں؟ کامنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا. اگر آپ چینل پر نئے آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب اور لائک کر لیجیے گا. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.